बिजली किसी तेजी के साथ बोट आगे बढ़ी और जब सतह समंदर पर बिछे एक तख्ते पर चलते हम आबदोज में पहुंचे तो मोटर बोट उसके पेट में समा गई। आबदोज के कैप्टन बनफ़्स नफीस मेरे इस्तकबाल के लिए सामने खड़े थे। बहरिया के जालों ने बारी बारी मुझे गले लगाया और उस कैबिन तक मेरी रहनुमाई की जहां हैरतों का एक नया बाब मुझ पर वाह होने वाला था। अमले के दूसरे अरकान तो बाहर ही ठहर गए। मैं कैबिन का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो एक साहिब नेवी की वर्दी में मलबूस लकड़ी की दीवार की तरफ मुंह किए खड़े थे। दरवाजा खुलने की आवाज पर वो मेरी तरफ घूमे तो अचानक खुशी और हैरत से जैसे मेरी जबान गुंग हो गई। मेरे सामने मेरे इंस्ट्रक्टर खड़े थे। मैं जैसे सिसक पड़ा, सर। मेरा रूहानी बाप मेरी तरफ बाहें फैलाए बढ़ा। माय बॉय, बड़े जानलेवा लम्हे होते हैं ये, दर्द मारे डालता है बंदे को। कैसा तमाशा बनाया है मालिक तूने दुनिया का। खुशियां भी क्या दर्द बख्शा करती हैं। कैसा मीठा दर्द होता है ये, कैसी अंदोहनाक खुशी होती है ये। आदमी खुशी से बावला हुआ जाता है और दर्द से कलेजा भी फटने लगता है। सर की आगोश में समाकर मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मैं अपने मदार से भटका हुआ कोई सैयारा हूं जो घूम घुमा कर बिलाखिर अपने मदार पर पहुंच गया है। इस वापसी की लज्जत कैसी निराली थी। बैठो बेटे। उन्होंने मुझे सामने रखे पलंग पर बैठने का इशारा किया। मामला ठीक रहा ना? उन्होंने मेरी तरफ तशवीश की नजरों से देखा। मैंने मुख्तसर जवाब दिया, जी सर। उन्होंने अपना सिगार सुलगाया। कैसा लगा ये तजुर्बा? मैंने कहा, शानदार। बोले, बड़े खुशकिस्मत हो यार, हिंदुओं में घूम फिर आए। उन्होंने माहौल को जरा गैर संजीदा करने के लिए मेरे कंधे पर हस्बे स्वाबिक हाथ मारा। मैंने कहा, ये तो है सर, आप सुनाइए अपनी तरफ कैसा चल रहा है। मैं तो जाने कब से ये पूछने के लिए बेचैन था। मेरे इस सवाल ने सर को कुछ दुखी सा कर दिया। उनके खूबसूरत चेहरे पर संजीदगी की एक तह सी जम गई। बेटे, हमें शायद एक तवील और सब्र आजमा लड़ाई लड़ना होगी। मैं तो बूढ़ा हो चला हूँ, उम्र वफा करे न करे, अब ये मामला तुम ही को संभालना होगा। उनकी बात के आखिरी फिक्रे ने जैसे मेरे कलेजे पर हाथ डाल दिया। मेरा जी चाहा उनसे चीख चीख कर कहूँ, सर खुदा के लिए ऐसा मत कहिए। आपके हौसले हमसे ज्यादा जवान हैं। आपकी रहनुमाई मैसर न आती तो हम शायद अब से बहुत पहले सब्र का दामन छोड़ चुके होते। जब किसी यूनिट में पेट्रोल पर जाने वाले किसी जवान की लाश पहुंचती थी जिसे मुक्ति बाहिनी ने धोखे से मारा होता था तो उसके साथियों की आंखों में खून उतर आता था, लेकिन उनके बिफरे जज्बात के मुंह जोर घोड़ों को ऐसे ही सर लगाम दिया करते थे। मेरे बच्चों, ये कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। जल्द ही क्रोध और नफरत की ये काली घटा छट जाएगी। तब हर तरफ अमन ही अमन होगा। हम सब फिर एक ही थाली में खाएंगे, एक ही घर में रहेंगे। उन शहीदों के खून के सदके हमारी दुआएं जरूर मुस्तजाब होंगी। सब्र करो, सब्र। ये वरगलाए हुए हमारे भाई हैं। इन्हें जल्द ही समझ आ जाएगी कि हम उनके अपने हैं। हर यूनिट में हर रोज कोई न कोई सर अपने जवानों से ऐसा खिताब किया करता था, लेकिन आज ये पजमुर्दगी क्यों छा रही है मेरे सर के चेहरे पर? उनकी आवाज में वो राद क्यों नहीं कड़क रही? खुदाया, क्या हम सब रूहानी तौर पर आहिस्ता आहिस्ता मर रहे हैं? उससे आगे मैं कुछ न कह सका क्योंकि अचानक कैबिन की लाइट ऑफ हो गई थी और एक तेज विसल की आवाज वहां गूंजने लगी थी। कैबिन पर लर्जा तारी हो गया। ये शायद किसी खतरे की आमद का ऐलान था और आबदोज गोता लगाकर समंदर के फराख सीने में पनाह ले रही थी। उसके साथ ही वहां कैप्टन की हिदायत सुनाई देने लगी। हमारे लिए ये कोई खास बात नहीं थी। सिर्फ इतना हुआ कि सर भी मेरे साथ ही दीवार के साथ लगे पलंग पर बैठ गए। उन्होंने सरहाने रखी टॉर्च निकाल ली थी और मैंने अपने जिस्म से वतन की अमानत का बार अलग कर लिया था। फिर टॉर्च की रोशनी में मेरे इंस्ट्रक्टर इन अहम कागजात का जायजा लेने लगे। आबदोज में हलचल मची हुई थी। मामला कुछ ज्यादा ही संगीन दिखाई दे रहा था। अब हम समंदर से नीचे चले गए थे। इस बात का एहसास हमें इंजनों की आवाज की तब्दीली से हुआ। अंधेरे ही में सर ने मेरा हाथ थामा और हम कैबिन के उस दरवाजे से बाहर आ गए जिससे मैं अंदर दाखिल हुआ था। इस तरफ जनाब। बाहर खड़े एक मुस्तैद जवान ने ऑपरेशन रूम की तरफ इशारा किया। मेरे इंस्ट्रक्टर और मैं एक साथ ऑपरेशन रूम में दाखिल हुए थे जिसके दरवाजे के बाहर जलते सुर्ख बल्ब के साए तले खड़े गार्ड ने हमें ताजीम दी। आबदोज के कप्तान एक स्क्रीन के सामने खड़े हालात पर नजर रखे मुख्तलिफ अहकामात जारी कर रहे थे। उनके गिरदा गिर्द मुख्तलिफ मशीनों के गिर्द नेवी के मुस्तैद और चाको चौबंद जवान किसी भी हुक्म पर अमल पैरा होने को तैयार थे। मेरे सर ने कैप्टन के नजदीक पहुंचकर पूछा, व्हाट इज रॉन्ग ऑफिसर? वो बोला, कोई खास खतरा नहीं है, कुछ एलाइज इस तरफ आ रहे हैं अंधेरे में टामक टोइयां मारने के लिए, कैप्टन ने पुरसुकून लहजे में कहा। चंद मिनट के बाद हम ऑपरेशन रूम से बाहर आ गए और उसी कैबिन में पहुंचकर सर ने मुझे लेट जाने का कहा। मैं उनके बजिद होने पर बादल नखास्ता वहां लेट तो गया, लेकिन नींद मेरी आंखों से कोस
कोसों दूर थी। मेरे इंस्ट्रक्टर बाहर निकल गए थे। वो शायद मुझे डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे। मैं अमानत के बारे में सुबकदोश होकर खुद को हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। पिछली 2 रातों की थकन भी आंखों में थी, लेकिन आंख थी कि कमबख्त लगती न थी। करीबन 15-20 मिनट के बाद ही मैं बोर होकर उठ खड़ा हुआ। आबदोज अब सतह समंदर पर सफर कर रही थी। मैंने तबीयत पर छाई कुसलमंदी दूर करने के लिए आबदोज के अरशे पर जाने का फैसला किया। एक जवान ने सीढ़ियों तक मेरी रहनुमाई की और मैं सीढ़ियों पर पांव धरता एक बड़े से सुराख से गुजरकर ऊपर आ गया। अरशे की रेलिंग से टेक लगाए मेरे इंस्ट्रक्टर और आबदोज के कप्तान करीब करीब खड़े थे। आबदोज की तमाम लाइट्स ऑफ थीं, लेकिन चांद की दम तोड़ती रोशनियां भी उसकी निशानदही को काफी थीं। मुझे ऊपर आते देखकर मेरे सर लपक कर मेरी तरफ आए। क्या बात है? मैंने हंसते हुए कहा। दिल नहीं लग रहा था अकेले में? वो बोले, हाँ भाई, अभी कुछ रोज यूं ही होगा। बड़े ग्लैमर से निकल कर आए हो ना। मेरे इंस्ट्रक्टर साहब ने भी मेरी तरफ कहा उछाला। कैप्टन साहब भी अब हमारी गुफ्तगू सुनने मेरे नजदीक आ गए थे। चांदनी रात में उनका पुरअज़्म और तमतमाया हुआ चेहरा इस अमर का गम्मास था कि ये कोह शिकन इरादों का मालिक, पानियों का बासी, तूफानों से टकराने का हौसला रखता है। उनकी तराशीदा छोटी छोटी दाढ़ी और बल खाती मूछें उनके सुर्खो सफेद चेहरे का वक़ार दो चंद कर रही थी। टोपी के किनारों से उनकी कनपट्टियों पर इक्का दुक्का सफेद बाल इस बात की गवाही दे रहे थे कि उनकी उम्र का एक हिस्सा समंदरों से लड़ते भिड़ते गुजरा है। उनकी गहरी बादामी आंखें पत्थरों के पार झांक लेने की मकनातीसी कुव्वत की मालिक थीं। मेरा ख्याल है आप लोग कॉफी पीना पसंद करेंगे। उनकी बारोब आवाज ने हंसते हुए हुक्म सुनाया। उसूलन तो उस वक्त उन्हें अपने आरामदेह कैबिन में होना चाहिए था, क्योंकि उनकी जगह लेने को उनके नायब भी बहरहाल मौजूद थे। लेकिन जिस खतरनाक जिम्मेदारी का बोझ उन्होंने उठाया था, उससे मुकम्मल ओहदा बरा होने से पहले उन्होंने शायद खुद पर आराम हराम कर रखा था। ऐसे खतरनाक मिशन का हौसला कम ही लोगों को होता है। दुश्मन के नरगे में घुसकर अपने एजेंट वसूल करना और उन्हें वापस अपने साहिलों तक ले आना कहने सुनने की हद तक तो मुमकिन हो सकता है, लेकिन उस रास्ते में आने वाले मुहीब खतरात का सामना करना जीदारों का काम है। अरशे पर लगे इंटरकॉम पर उन्होंने हमारे लिए कॉफी तैयार करने का हुक्म दिया। अभी वो हमारी तरफ पलटे ही थे जब एक पेटी अफसर सीढ़ियों से बरामद हुए। उन्होंने एड़ियां बजाकर अपने कमांडर को ताजीम दी। कैप्टन ने सवालिया अंदाज में उनकी तरफ देखा। यस सर, रेडार ने कुछ मूवमेंट नोट की है। पेटी अफसर की इत्तला ने मुझे चौंका दिया। कैप्टन साहब बोले, ओके, मैं आ रहा हूँ। पेटी अफसर वापस लौट गए। कैप्टन ने उनके बाद खुद ही नीचे जाना था। अचानक उनकी पुश्त पर इंस्ट्रक्टर साहब की आवाज बुलंद हुई। लुक कैप्टन। कैप्टन तेजी से दूसरी तरफ पहुंच गए। उन्होंने अपने गले में लटकी दूरबीन अब हाथों में थाम ली थी। फिर वो दूरबीन आंखों से लगाकर उन्होंने इंस्ट्रक्टर साहब की इशारा करती उंगली की तरफ नजरें जमा दी। अभी उन्होंने दूरबीन आंखों से लगाकर ही रखी थी कि अचानक फजा जोरदार धमाके की आवाज से गूंज उठी। अपने अकब में चिंगारियों की एक लंबी लकीर छोड़ता गोला आबदोज से करीबन 30-40 गज दूर समंदर के पानी में गड़ाम की आवाज पैदा करता गिरा था। कैप्टन साहब ने फुर्ती से एक तरफ हटते हुए कहा, कम ऑन जेंटलमैन। इंस्ट्रक्टर साहब ने मुझे सीढ़ियों की तरफ इशारा किया, कम ऑन बॉय। मेरे बाद मेरे सर और फिर कैप्टन साहब नीचे आ गए। हमारे अकब में गोलों के फटने की जोरदार आवाजें सुनाई दे रही थी। नीचे पहुंचते ही कैप्टन ने पहला हुक्म जारी किया, डाउन। उनके हुक्म की गूंज फौरन ऑपरेशन रूम में पहुंची और मुख्तलिफ बड़े बड़े व्हीलों के गिर्द खड़े जवानों ने उन्हें घुमाना शुरू कर दिया। जब कैप्टन साहब के पीछे पीछे हम दोनों ऑपरेशन रूम में पहुंचे तो आबदोज ने बाकायदा डगमगाना शुरू कर दिया था। वो लोग अब गहरे पानियों में उतरकर उस तबाहकुन जहाज से दूर हट रहे थे जिससे हम पर बमबारी की जा रही थी। शायद एलाइज जहाजों ने आबदोज की नक्लो हरकत नोट कर ली थी और दुश्मन ने पहले खामोशी से आबदोज को घेरे में लेने का फैसला किया होगा ताकि वो आसानी से उसका शिकार खेल सकें। उसूलन तो हमें उस वक्त यहाँ नहीं होना चाहिए था, लेकिन ना तो किसी ने हमें वहां जाने को कहा, ना ही हमारे लिए ये मुमकिन था कि हम अपने शेरदिल मल्लाहों को करीब से दुश्मन से दो दो हाथ करते हुए देखने से महरूम रहें। कैप्टन की आंखें पेरिस्कोप पर लगी थीं। उनसे थोड़े थोड़े फासले पर मुख्तलिफ जवान किसी भी हुक्म की तामील में सरबकफ तैयार थे। जैसे जैसे अहकामात जारी हो रहे थे, मुख्तलिफ पोजीशनों पर मुस्तैद जवान मुख्तलिफ लीवरों और व्हीलों को हरकत में ला रहे थे। आबदोज की बरकी आंखें और कान मुसलसल बेदार थे। समंदरी लड़ाई में सबसे ज्यादा जिस सलाहियत की जरूरत होती है वो है
صبر، انتظار، مناسب موقع کا انتظار، اور اب صبر و انتظار کی کیفیت بھی نقطہ عروج کو چھونے لگی تھی۔ پھر ہم نے کیپٹن صاحب کو اپنے الیکٹرانکس آفیسر انچارج کو حکم دیتے دیکھا۔ اس لمحے شاید میری طرح میرے انسٹرکٹر صاحب بھی افسوس کر رہے ہوں کہ ہم ان جانبازوں کے ساتھ عملی جہاد میں کیوں شریک نہ ہو سکے۔ اب پیریسکوپ پر ابھرنے اور ڈوبنے والی لکیریں ایک واضح شکل اختیار کرنے لگی تھیں۔ کیپٹن نے اپنے ہاتھ میں پکڑے مائک میں کچھ کہا اور اب چیف آرڈیننس آرٹی فشر کے سامنے لگا سرخ بلب روشن ہو گیا۔ مجھے علم تھا کہ اب وہ بے قراری سے اپنے تارپیڈو افسر کے اگلے حکم کا منتظر ہوگا۔ اس نے تمام تارپیڈو حملے کی حالت میں کر لیے تھے اور کسی بھی لمحے اس کے لیے حکم آیا کہ آیا۔ ایبل سیمن اگلی تارپیڈو ٹیوبوں کے بالکل نزدیک اس کمانی پر مضبوطی سے ہاتھ جمائے کھڑا تھا جو تارپیڈو فائر کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ جیسے جیسے بدبخت جہاز آبدوز کی رینج میں آ رہا تھا، کیپٹن کے چہرے کا جلال بڑھتا جا رہا تھا۔ اس لمحے وہ جنگل کا ایسا بپھرا ہوا شیر دکھائی پڑتے تھے جسے گیدڑوں کے ریوڑ نے اپنی کچار سے باہر آنے پر مجبور کر دیا ہو۔ بالآخر میرے کانوں میں کیپٹن کی وہ غضبناک آواز گونجی جس کا مجھے شدت سے اور بے قراری سے انتظار تھا۔ تمام جوانوں نے مل کر نعرہ تکبیر بلند کیا جس میں نمایاں ترین آواز میری اور میرے انسٹرکٹر کی تھی۔ پہلا تارپیڈو فائر ہو چکا تھا۔ 1 منٹ، 2 منٹ، 3 منٹ۔ انتظار کی شدت سے سب کے اعصاب تڑکنے لگے تھے اور ابھی تک دھماکہ ریکارڈ کرنے والے پیٹی افسر کی طرف سے کوئی اشارہ موصول نہ ہوا۔ سب لوگ بے چینی سے گردنیں موڑے اسی کی طرف دیکھ رہے تھے۔ کیپٹن کوئی خطرہ مول لینا نہیں چاہتا تھا۔ فوراً ایبل سیمن کے ہاتھوں میں برقی رو دوڑی اور اگلا تارپیڈو فائر ہو گیا۔ اس مرتبہ آبدوز کو زبردست جھٹکا لگا تھا۔ اس کے ساتھ ہی جوانوں کے فلک شگاف نعروں سے آبدوز دہل گئی۔ دھماکہ ریکارڈ کرنے والے پیٹی افسر نے اپنی سیٹ سے اچھل کر نعرہ تکبیر بلند کیا۔ بھارتی فریگیٹ غرق ہو چکا تھا اور محاصرہ ٹوٹ گیا تھا۔ آبدوز چنگھاڑتی ہوئی دشمن کا زوم روند کر آگے بڑھ گئی۔ پیریسکوپ نے بھی غرق ہوتے ہوئے جہاز کی گواہی دے دی تھی۔ آبدوز کا ریڈیو سیٹ جاگا اور اپنی فتح مندانہ مراجعت کی خبر دے کر خاموش ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے ہاتھوں میں کافی کے مگ آ گئے۔ مجھے اپنا وعدہ یاد تھا بہادر ساتھیوں، کیپٹن صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ کافی کے مگ فتح کے جام بن گئے تھے۔ پھر وہ سرور ساری زندگی نہ مل سکا جو اس روز آبدوز میں کافی پیتے ہوئے ملا تھا۔ صبح جب سورج کی اولین کرنوں نے سمندر کے نیلے پانیوں سے بغلگیر ہو کر سیاہیاں چھٹ جانے کا پیغام دیا تو ہماری فاتح آبدوز محفوظ پانیوں کو چوم رہی تھی۔ سطح سمندر پر آبدوز نمودار ہوتے ہی ہم تینوں عرشے پر آ گئے جہاں نیلے پانیوں پر سرخ کرنوں کا مستانہ رقص جاری تھا۔ اس منظر نے ہم سب پر جیسے جادو سا کر دیا۔ ایک مدہوشی تھی کہ انگ انگ میں رقص کنا تھی۔ یہ ہمارے پانی تھے، ہماری ہوائیں تھیں، ہمارا سمندر تھا۔ 3 گشتی گن بوٹس نے آگے بڑھ کر ہمارا استقبال کیا۔ انہوں نے بحریہ کے مخصوص انداز میں آبدوز کے گردا گرد چکر کاٹ کر فضا میں چنگاریاں بکھیری اور اپنے فاتح جیالوں کا شایان شان خیر مقدم کیا۔ گہرے پانیوں کی حد پر آ کر آبدوز ٹھہر گئی اور ایک گن بوٹ ہماری سمت بڑھائی۔ ایک مرتبہ پھر پانیوں پر تختے بچھ گئے۔ سمندر کے پاسبانوں کے فراخ سینوں سے توانائیاں حاصل کر کے جب ہم دونوں گن بوٹ پر پہنچے تو میری کمپنی کے جوان آنکھوں میں محبت کی جوت جگائے میرے منتظر تھے۔ ساحل سمندر سے ہم لوگ ایک جیپ میں اپنے نئے کمپنی ہیڈ کوارٹر کی طرف روانہ ہو گئے۔ جیپ پر میرے ساتھ ڈرائیور تھا اور پچھلی سیٹ پر 2 جوان ہاتھوں میں آٹومیٹک رائفلیں لیے بیٹھے تھے۔ ہم کچے پکے ٹیڑے میڑے راستوں پر اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھے۔ اچانک ڈرائیور نے ہینڈ بریک لگا کر جیپ روک دی۔ اس کے ساتھ ہی زوردار دھماکے سے فضا گونج اٹھی۔ اتنا زوردار اور اچانک جھٹکا تھا کہ میرا سر ڈیش بورڈ سے ٹکراتے ٹکراتے بچا۔ پچھلی سیٹ پر بیٹھے دونوں جوان اچھل کر ہم پر آ رہے۔ دوسرے ہی لمحے ہم سنبھل چکے تھے۔ چاروں نے اپنے اسلحے سمیت مختلف اطراف میں چھلانگیں لگائی تھیں۔ خیریت گزری ہم میں سے کوئی زخمی نہیں ہوا۔ شاید ڈرائیور کی چھٹی حس نے ہمیں موت کے منہ میں جانے سے بچا لیا تھا کہ جیپ سے بمشکل 15-20 گز دور دھوئیں اور دھول کا بادل آسمان کی سمت اٹھ رہا تھا۔ کسی لانچر سے فائر کیا ہوا راکٹ گر کر پھٹا تھا۔ شاید پھینکنے والے سے اندازے کی غلطی ہو گئی تھی یا ڈرائیور کو کسی رحمت کے فرشتے نے عافیت کی راہ سمجھا دی تھی۔ کچھ بھی ہو، بہرحال یہ ہمارے لیے کسی معجزے سے کم نہیں تھا۔ میں نے تو بہت تھوڑے عرصے میں بہت زیادہ معجزے دیکھ لیے تھے، اس لیے مجھ پر تو کوئی اثر نہ ہوا۔ البتہ میرے ساتھی اس حادثے سے یقیناً متاثر ہوئے ہوں گے۔ پہلے تو ہم تربیت کے مطابق خطرے والی جگہ سے حتی الامکان
دور ہٹ گئے تھے۔ پھر میں نے چاہا کہ اٹھ کر صورتحال کا جائزہ لوں، لیکن اس دفعہ میں اپنی مرضی سے نیچے نہیں بیٹھا تھا۔ کسی اندیکھی طاقت نے مجھے منہ کے بل زمین بوس کر دیا تھا۔ میری نظروں کے سامنے مجھ سے 10-15 میل کے فاصلے پر کھڑی جیپ کے پرخچے اڑ گئے تھے۔ اس مرتبہ نشانہ لینے والا ہرگز نہیں چوکا تھا۔ میں نے زمین پر لیٹے لیٹے کوہنیوں کے بل پیچھے ہٹنا شروع کر دیا۔ باقی ساتھیوں کی تو کچھ خبر نہیں تھی، یقیناً وہ بھی میری طرح محفوظ پناہ گاہ کی تلاش میں ہوں گے۔ کھیتوں کا سلسلہ اب خاصا گھنا ہو رہا تھا۔ اگرچہ بظاہر تو یہ جائے امان دکھائی پڑتی تھی، لیکن خوش فہمی میں مبتلا رہنے کی اگر ہمیں کوئی عادت تھی تو وہ دوران تربیت ہی ختم ہو چکی تھی۔ مجھے علم تھا کہ یہ سلسلہ راکٹ پھٹنے تک محدود نہیں، نہ ہی حملہ آوروں نے ہوا میں تیر چلایا تھا۔ وہ منظم تھے اور یقیناً باخبر بھی۔ یہاں سے محض 2-2.5 میل کے فاصلے پر ہمارا فیلڈ ہیڈ کوارٹر تھا، اور کسی ہیڈ کوارٹر کے اتنے نزدیک آ کر اچانک حملہ آور ہونا بچوں کا کھیل نہیں۔ ان لوگوں نے نتائج پر نظر ضرور رکھی ہوگی۔ انہیں علم تھا کہ اطلاع ملتے ہی ہمارے دستے کتنی برق رفتاری سے حرکت میں آتے ہیں۔ پھر وہی ہوا۔ نظر اٹھا کر دیکھنے کا اشارہ تو نہیں تھا، لیکن کرالنگ کرتے ہوئے میں فائرنگ سے ہونے والے دھماکوں کی آواز سے استعمال ہونے والے اسلحے کا بخوبی اندازہ لگا سکتا تھا۔ ہم پر واقعتاً آتشیں اولے برس رہے تھے۔ انسان کتنا بے بس ہے کہ سب کچھ چاہتے ہوئے کچھ بھی نہیں کر پاتا۔ اس بات کا صحیح ادراک ایسے ہی مرحلوں پر ہوتا ہے۔ میرے کندھے سے سٹین گن لٹک رہی تھی۔ اچانک حادثے نے دماغ کو ہی نہیں گرمایا تھا، خون بھی کھولنے لگا تھا، لیکن میری طرف سے ہونے والی کوئی بھی حرکت سوائے موت کو قریب تر لانے کے اور کوئی کارنامہ انجام نہیں دے سکتی تھی۔ سٹین گن کی گولیاں حملہ آوروں کو تو کیا بگاڑتی، الٹا میری نشاندہی کر دیتی، اور اگلے ہی لمحے کوئی راکٹ اس جگہ پھٹ کر مجھے زندگی کے بوجھ سے ہمیشہ کے لیے سبکدوش کر دیتا۔ یقیناً کسی ساعت سعید میں میری ماں کی دعائیں مستجاب ہوئی تھیں، اللہ تجھے اپنی امان میں رکھے بچہ۔ وہ دن میں کتنی ہی مرتبہ یہ فقرہ دہراتی تھی، کتنی عظیم ہوتی ہیں یہ مائیں، ان کی محبت کی جڑیں زمین کے اندر ہی اندر کتنی گہری ہوتی ہیں۔ بظاہر جب موت کے تمام اسباب مہیا ہوں اور آپ کسی معجزے کے مرہون منت ہو کر بچ نکلیں، تو اس عمل کے پیچھے صرف ایک ہی قوت کار فرما ہوتی ہے، دعائیں، دعائیں اور صرف دعائیں۔ میرے ان جذبوں کو تقویت دینے کے لیے یہ دلیل کافی تھی کہ کوئی میری سلامتی کے لیے دعا گو ہے، اور انہی دعاؤں کے صدقے شاید کھیتوں کا وہ سلسلہ وسیع سے وسیع تر ہوتا چلا جا رہا تھا۔ دور نزدیک ساتھیوں کا کچھ پتہ نہ چلتا تھا۔ میں نے 1-2 مرتبہ انہیں دیکھنے کے لیے گردن چاروں طرف گھمائی، لیکن دائیں بائیں آگے پیچھے سوائے پھٹتے ہوئے گولوں اور سنسناتی گولیوں کے اور کچھ دکھائی نہ دیتا تھا۔ میں قریباً رینگتا ہوا ایک سمت بڑھ رہا تھا۔ یہ سمت محفوظ تھی یا غیر محفوظ، اس کا اندازہ تو مجھے نہیں تھا، لیکن میری کوشش یہی رہی تھی کہ سڑک سے زیادہ دور ہٹ جاؤں۔ اچانک مجھے اپنی داہنی جانب کھیتوں میں سرسراہٹ سی محسوس ہوئی۔ زمین سے چپکے میں نے سٹین گن کا رخ اس طرف پھیرا۔ خود میں قریباً آڑا ترچھا ہو رہا تھا۔ اگر اس طرف رخ بدل کر باقاعدہ پوزیشن لیتا تو اس بات کا خطرہ تھا کہ آنے والا آہٹ لے کر خبردار نہ ہو جائے۔ میں کچھ ایسے زاویے سے زمین پر لیٹا تھا کہ رخ بدلتے گولیوں کی بھینٹ چڑھ جاتا۔ آنے والے کو شاید اس بات کا یقین تھا کہ یہاں سامنا دوست ہی سے ہوگا، اسی لیے وہ بے دھڑک تمام خطرات بالائے طاق رکھے نمایاں ہو گیا تھا۔ اس کی شکل پر نظر پڑتے ہی میرے منہ سے بے اختیار سکھ کی لمبی سانس خارج ہوئی۔ یہ ہمارا ساتھی تھا۔ اس نوجوان لیفٹیننٹ سے میرا تعارف بمشکل آدھا گھنٹہ پرانا تھا۔ اس کی فراخ پیشانی اور سینے کے نمایاں بال اس بات کی چغلی کھا رہے تھے کہ اس کی رگوں میں خالص خون دوڑ رہا ہے۔ یہ نوجوان میرے میزبانوں کا ٹروپ کمانڈر تھا جو مجھے لینے آئے تھے۔ ایک دوسرے کو دیکھتے ہی بے اختیار ہمارے ہونٹوں سے مسکراہٹ چپک گئی۔ موت کے جبڑے میں پھنس کر مسکرانے کی ایک اپنی لذت ہے۔ اس کا احساس وہی جیدار کر سکتے ہیں جو موت کی گود میں بیٹھ کر اس پر قہقہے لگانے کے فن سے آشنا ہے۔ میں رینگتا ہوا اس کے قریب پہنچ گیا۔ ہم دونوں نے وہیں لیٹے لیٹے اپنے اسباب کا جائزہ لیا۔ ایک G3 آٹومیٹک رائفل، سٹین گن، 2 چاقو، چند فالتو راؤنڈ اور 5 ہینڈ گرینیڈ جو موجودہ صورتحال کے لیے بالکل ناکافی تھے۔ حالات کی سنگینی کا احساس کرتے ہوئے ہم نے وہاں سے چپ چاپ نکل جانے کو ہی غنیمت جانا اور فوجی تنظیم کے مطابق ایک دوسرے کے تعاقب میں رینگنے لگے۔ نوجوان لفٹین اس علاقے سے کچھ آشنائی رکھتا تھا، اس لیے وہ آگے تھا اور میں اس سے بمشکل 2-3 گز کے فاصلے پر اس کے تعاقب میں۔ ہمیں دور سے دیکھنے پر یقیناً یہی احساس ہو سکتا تھا جیسے 2 اژدہے ایک دوسرے کے تعاقب میں لپک رہے ہوں۔ قریباً 15-20 گز کا فاصلہ طے کرنے پر ہم دونوں ہی ٹھٹک کر رک گئے۔
हमारे सामने 2 लाशें पड़ी थीं, हमारे 2 साथियों की लाशें, जिनके आज़ा इर्द गिर्द बिखरे पड़े थे। एक रॉकेट उनके नजदीक फटा था, जिसने पलक झपकते 2 जीती जागती जिंदगियों को मिट्टी के खिलौनों की तरह बिखेर दिया था। उनकी पहचान के लिए खुशकिस्मती से उनके चेहरे महफूज रह गए थे। दोनों शहीदों के निचले धड़ करीबन अलग हो चुके थे। ये मंजर हमारे लिए कोई नई बात नहीं थी। मौत से आंख मचोली हमारा पेशा था। हमारी आंखों के सामने हंसते खेलते माओ के लाल चुप साध लेते थे। हमने मुक्ति बाहिनी की बर्बरियत का शिकार होने वालों की मस्ख शुदा लाशें सैकड़ों की तादाद में देखी थीं, लेकिन वो कुछ ऐसा अजीब नजारा था कि इससे पहले कभी न देखा। ये दोनों नौजवान लफ्टैन की कंपनी के जवान थे, जिन्होंने हमारे साथ जीप से छलांग लगाई थी। लफ्टैन ने इस वाक़े का कुछ ज्यादा ही असर कबूल किया था। वो दोनों लाशों के करीब पहुंचकर घुटनों के बल झुका और उसकी नजरें अपने शहीद साथियों पर गड़ गईं। वो सब मौत की शाहराह के मुसाफिर थे। उन्होंने एक दूसरे की रफाकत में मौत और जिंदगी के कई मार्के सर किए थे। उनका अचानक इस तरह बिछड़ जाना लफ्टैन पर बहुत शाक गुजरा। ऐसे लम्हे अच्छे भले फौजियों को जज्बाती कर देते हैं। तब वो पत्थर के बेहिस बंदों से आम इंसान के रूप में लौट आते हैं। अपने प्यारों की मौत पर उनका कलेजा भी फटता है। ये अलग बात कि उनकी चीखें अंदर ही अंदर दम तोड़ जाएं कि बहरहाल वो एक ज़ाब्ते के पाबंद हैं, जिनके तकाजे उन्हें एक तंजीम में बांधे रखते हैं। इतने मुनज़्ज़म होते हैं कि वो मरते भी ढंग से हैं, वक़ार से और आन बान से। मुझे थोड़े अरसे की जान गुसल रियाजतों ने खासा ज्ञान बहम पहुंचा दिया था। ऐसे साने हाथ पर सब्र करना, जब्त करना मुझे आ गया था। अपने साथी के अंदरूनी कर्ब का अंदाजा मैं बखूबी कर सकता था। मैंने उसी पोजीशन में आगे बढ़कर उसके कंधों पर हाथ रखकर उसे अपनी जानिब मुतवज्जे किया ताकि उसे तशफ़ी दे सकूं। नौजवान लफ्टैन ने मेरी जानिब चेहरा घुमाया। उस लम्हे उसकी आंखों में बिजली सी चमक रही थी। अपने प्यारों की शहादत ने उसकी आंखों में खून भर दिया था। उसके चेहरे के आसाब तन गए थे। उस लम्हे उसके सपाट चेहरे पर सिवाय 2 दहकती आंखों के और कुछ दिखाई न देता था। शायद जब्त से उसकी कनपटियों की रगें उभर आई थीं। वो शोलाए ज्वाला बन चुका था। उसके अंग अंग में अलाव दहक रहे थे। यकीनन वो अपने साथियों के कातिलों को भस्म कर देना चाहता था। उस लम्हे में उससे आंखें चार करने की हिम्मत न पाता था। फिर मेरे हाथ के दबाव ने उसे झुक जाने पर मजबूर कर दिया, क्योंकि मेरी हिस्सियात बहरहाल बेदार थीं और मैंने अपनी समत उठते उन कदमों की आहट महसूस कर ली थी जो फायरिंग का कवर लिए हमारी तलाश में उस समत आ रहे थे। उनके बेशुमार कदमों की आहटें हमें उनकी सही तादाद का एहसास दिलाने के लिए काफी थीं। बहादुरी अपनी जगह, मसलहत भी बहरहाल एक हिकमत अमली है। वक्त का तकाजा यही था कि हम अपनी जगह कम से कम उस वक्त तक दुबके रहें जब तक हमें मदद न पहुंच जाए। लेकिन ये सिर्फ मेरी सोच थी। मेरा हमकार और ही ख्यालों में गुम था। कुदरत ने उसे हाथों हाथ अपने साथियों की शहादत का बदला लेने का मौका मुहैया किया था। वो इस सादत से कैसे महरूम रहता। उसने नरमी से मेरा हाथ पकड़कर अलग किया, मेरी तरफ देखते हुए आंखों ही आंखों में अपने तर्ज अमल पर माजरत चाही। उस लम्हे उसका चेहरा बिल्कुल पुरसुकून हो रहा था। उसकी सारी दुरुस्तगी, सख्ती, खिंचाव खत्म हो चुका था। वो 5वीं जमात का कोई मासूम और खिलंडरा तालिब इल्म दिखाई दे रहा था। आंखों की चमक कई गुना बढ़ गई थी। उस लम्हे उसके चेहरे से वो शान मुतरश्शे थी जिस शान से कोई मक्तल को जाता है, और हक ये है कि सलामती उसी शान की रहती है। वाकई जान तो आनी जानी शय है। उसके अज़ाइम थे कि अल्लाह अल्लाह। मैं भी तमाम मसलहतें भुलाकर उसकी राह पर गामजन हो गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।